अस्सलाम वालेकुम जी। अली अमीन गंडापुर की जनाब ऑडियो जो है वो सामने आई है और फ़ोन कॉल है वो एक साजिद या सज्जाद नामी शख्स के साथ वो बात कर रहे हैं। सुनने में ये भी आया कि वो गिरफ़्तार हो गए। अच्छा, आप ये देखें कि ये प्लानिंग है क्या। कुछ इलाके होते हैं इंसान के देखे हुए जो अभी तक समझ में आ रही है, जिसको वो कैपिटल टाउन कह रहे हैं। आई थिंक वो कैपिटल सिटी है या कैपिटल वैली है। और ये बता रहे हैं कि टी चौक से, यानी कि जो आईजेपी रोड है उसका, और जो इस्लामाबाद यानी कि टी चौक से इंटर होते हैं इस्लामाबाद की तरफ, जो मेन हाईवे है इस्लामाबाद का। तो टूल प्लाज़ा, यानी कि ये बॉर्डर है, टूल प्लाज़ा के पीछे जो उनका ना रावलपिंडी रह जाता है और इंटर हो जाते हैं इस्लामाबाद के अंदर। इस्लामाबाद के अंदर इन्होंने कोई कैंप लगाया या कैंप लगाएंगे, उसकी बात होगी। और ये बता रहे हैं कि आगे रत्ना टाउन ही आ जाता है, जो पुराना इस्लामाबाद एयरपोर्ट है, बेनज़ीर इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जो अभी जो नूर खान एयरपोर्ट है उसके पास आ जाता है। यानी कि आप ये देखें कि क्या इनकी तैयारी है कि जैसे ही वो बंदे लेकर इस्लामाबाद में इंटर हों तो वहाँ पर बंदूकें और लाइसेंस कहा जाता है, जो ये 2 नंबरी जो ज़बान होती है ना, ये जो बंदूकें तो बंदूकें होती हैं, ठीक है। और लाइसेंस कहा जाता है कि जो प्रोफेशनल शूटर्स होते हैं वारदाती, उनको लाइसेंस कहा जाता है, लाइसेंसी, यानी कि उनके पास लाइसेंस टू किल। फिर बंदे जो शोर मचाने वाले दिहाड़ी मार जो बंदे होते हैं कि और जो रोटी भी खिलाएंगे और 500-500 रुपये भी देंगे, वो बंदे होते हैं। तो ये कॉल जो सी है ना, जो लीक हुई है ना, ये कुछ ऐसा लगता है कि अपने अंदर के बंदे ने कुछ ऐसी की है कि शायद उसको ये समझ में आ गई है कि एक तरफ डीजीआई का सामने बैठ के वजाहतें करना, वज़ीर दाखिला जो उनसे मुसलसल इन बातों के बारे में कर रहा है। अच्छा, मेरे जैसा नाचीज़ बंदा भी आज से 20 दिन पहले मेरे तमाम व्लॉग्स मौजूद हैं कि 300 से 400 बंदे मारने का इनका प्रोग्राम है। तो ये बातें कैसे बाहर आई? ये बिल्कुल तसलसल उन चीज़ों का, ये आपस में बैठ के बातें करते हैं, ये फिर अपने अगले बंदों से शेयर करते हैं। वो बंदे जिनसे है ना ग्रुपों में बातें करते हैं, वो हमारे जैसा बंदा भी सुन ले। कोई सैटेलाइट नहीं है किसी के पास, ये सब ग्रुप्स में होता है। कौन किस ग्रुप के अंदर है? हमें पाकिस्तान के बड़े बड़े स्कैंडल्स देखे हैं व्हाट्सएप ग्रुप्स के अंदर से निकले। मतलब वहाँ पे कोई एक बंदा बात करता है, फिर उससे बंदा कहता है कि अच्छा ये इन्फॉर्मेशन इसके पास है, तो मैं उससे बड़ी इन्फॉर्मेशन देता हूँ। ये थोड़ी सी जनसीत है ना अपना, कि मैंने उसको ठंडा करा दिया, मैंने उसको जनाब पानी डाल दिया, मैंने उसको आग लगा दी। ये बातें होती हैं। अब इनके मुख्तलिफ होते हैं। तो ये बातें मैंने सुनी आज से 20 दिन पहले, तमाम व्लॉग्स जो उनसे ना इसमें मौजूद हैं। तो ये बात समझने की है कि ये क्या कर रहे हैं, क्या नतीजा है। और ये जो इतना गैर मामूली वाक़या जो कि नहीं होना चाहिए, यानी कि DGISI का सामने आकर इस तरीके की बात करना, अपने हाथ खड़े करना, माफ़ी तलाफ़ी करना महज़ब तरीके से। और ये बहुत अच्छी बात है कि हम नहीं अब आएंगे, हमसे माजी में गलतियाँ हुई उसका एतराफ़ कर रहे हैं। और इन लोगों ने, PTI के ग्रुप ने DGISPR की तो मिट्टी करके रखी, यानी कि उनकी बात की कोई अहमियत ही नहीं छोड़ी थी, तब वो DGI सामने है। लेकिन अब ये देखें कि इनके ऊपर नशा इतना चढ़ा हुआ है कि ये चढ़े हुए हैं अभी भी खान साहब, और उस नशे से निकल नहीं पा रहे। यार इस स्टेट का मसला बन गया है। अली अमीन गंडापुर की आप देखें, स्टेट गुंडागर्दी करेगी तो हम चूड़ियाँ नहीं पहनी हुई, और वो स्टेट को ललकार रहे हैं। इसके बाद पीछे क्या रह जाता? तो ये तमाम वो चीज़ें हैं जो कि हमारे लिए ना लम्हा फिक्रिया बन गई कि ये जमात है, ये क्या है, ये कैसा कल्ट है, ये किस हद तक चले गए, बस जहन साजी किस तरह की हुई है। अगर PTI के लोगों से हम मिलते हैं मुसलसल, तो बहस करना तो हमने छोड़ दिया बिल्कुल। जो PMLN के लोग हैं वो बहस नहीं करते, उनको पता है कि यार हमारा ताल्लुक बहुत ख़राब हो चुका हुआ है, जहर इतना चढ़ चुका हुआ है कि ये लोग सुनने के लिए नहीं दिए। कल परसों तरसों मैं मुसलसल
ان لوگوں میں رہا ہوں، میں بات نہیں کرتا بلکہ ان کے ساتھ نعرے مارتا رہتا ہوں کہ کیا بات ہے، چھا گیا کام، چھا گیا کام. وجہ تعلق خراب ہو جاتا. ان کے پاس جو خبریں آ رہی ہوتی ہیں ان کا میڈیا ہی اپنا ہے، ان کا میڈیا ہی اپنا ہے. وہ کسی کی سنتے ہی نہیں ہے، دیکھتے ہی نہیں ہیں. وہ تو کسی جو فارن میں رہنے والے لوگ ہیں، اگر کوئی جو پی ٹی آئی کا نہیں ہے اس کو تو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ چھوت ہے، اس کو تو شاید ہونا ہی نہیں چاہیے، اس کو تو زندہ رہنے کا حق نہیں. وجہ تربیت ایسی ہے. اور جو ان کے پاس خبریں مل رہی ہوتی ہیں تو ان کی، میں نے کل ذکر کیا، میں نے کہا یہ علی مین گنڈا پور کی آڈیو ہے یا مارنے کا، تو وہ سانوں پتہ ہے اور یہ کوئی بات نہیں ہے اور تیاری فل ہے، نتھ ڈال دی. اچھا بھائی، یہ باتیں چل رہی، یعنی کہ یہ ایک لمحہ فکری ہے. اب دوسری طرف بات یہ ہے، دیکھیں کہ وضاحت کر دی، اچھی بات ہے سامنے، لیکن یہ خالی وضاحت کافی نہیں. وہ شخص میاں محمد نواز شریف جس نے اس ملک کو سرو کیا، اس کے اوپر جو مقدمات ہیں وہ تو وہیں پہ کھڑے ہوں. اور اس وقت ہم سپریم کورٹ آف پاکستان میں دیکھ رہے ہیں اور اس کا مستقبل دیکھ رہے ہیں. جو اس وقت کی حکومت نے، جو وزیر قانون اور نے جو کام کیا، یعنی کہ دونوں نمائندے جو تھے حکومت کے، انہوں نے جو کام کیا، یعنی کہ حکومت پاکستان نے کام کیا، تاریخ نہیں معاف کرے گی شہباز شریف کو، کبھی نہیں معاف کرے گی کہ تم نے ایک ایسا شخص جس کے اوپر ریپ کا الزام، تم اب اس کو سپریم کورٹ کا حصہ بنا رہے ہو. تم کیا کر رہے ہو؟ اور دنیا کے اندر جگ ہسائی ہوگی. اور اس ملک کے اندر آپ دیکھیں تو جتنا فساد ہے اس وقت میں، یعنی کہ یہ وہی سپریم کورٹ آف پاکستان ہے جو غلطی کرتی ہے تو عمران خان کے حق میں، اور اگر اس کی اصلاح کرتی ہے تو عمران خان کے حق میں. اس وقت پنجاب کے اندر حکومت ہے تو یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی وجہ سے، مطلب غلطی کی نہیں ہے لیکن سزا دے رہے ہیں. یعنی کہ وہ ووٹ کاؤنٹ بھی نہیں کر رہے ہیں اور اس کو سزا بھی دے رہے ہیں. آئین کو دوبارہ لکھ کے رکھ دی، کوئی پوچھنے والا نہیں. اور کیا یہ جو سامنے آ کے وضاحتیں کر رہے ہیں صرف اپنے جو پیر جل رہے ہیں اس کے لیے کر رہے ہیں؟ یہ بہت سارے شکوک و شبہات پیدا ہوگی. دیکھیں، ایک غلطی کی ہے اور اس کی اصلاح کر رہے ہیں تو بڑے پیمانے پہ کریں، بتائیں، سامنے آ کے بتائیں کہ یہ جتنے کیسز بنے تھے یہ سب جو تھا نا ہماری غلطی تھی، ان کی اصلاح کی جائے، سامنے آ کے کہیں. اور یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس کے بارے میں بھی بتائیں. پھر نتائج کی پرواہ نہ کریں. ایک طرف یہ چاہیں کہ جناب ہمارے جو ہیڈ ہے اس کی جو نا عزت رکھی جائے، اور دوسرے کی جو رولی ہوئی ہے وہ رلتی رہے، تو پھر نہیں ہوتا، پھر یہ نتائج نہیں نکلتے. یہ نہیں کہ ایک دم سے تبدیلی آئے گی. بھائی اس آگ کو یہاں تک پہنچایا کس نے؟ آج بھی دیکھ لیں، اسلام آباد ہائی کورٹ دیکھ لیں، سپریم کورٹ آف پاکستان دیکھیں، سپریم کورٹ آف پاکستان کو دیکھیں، ریڈ کارپٹ بچھائے ہوئے ہیں عمران خان کے لیے، تو وہ کیوں نہیں دن آئے گا؟ آپ دیکھیں جتنے ریٹائرڈ ہیں، مور دین 80% آج بھی اس کے ساتھ ٹکے ہوئے ہیں. صرف آپ نے چند ایک کو فرنٹ سے ہٹایا نا، تو یہ تکلیف دہ صورتحال ہے. بہت شکریہ جی. لیکن یہ جو ایک بھیانک ایک منصوبہ کے جیسے اسلام آباد میں، یعنی کہ وہ عمران خان کا جو جلوس ہے، جو یہ لانگ مارچ ہے، اسلام آباد میں انٹر ہوگا ٹی چوک سے، کراس کرے گا اور وہاں پہ بندوقوں والے ہیں، تو ساتھ ہی یعنی کہ یہ میرا خیال ہے تھانہ کرنگ نہیں، تھانہ لوئی بھیر کا علاقہ آ جاتا ہے، اسلام آباد کا تھانہ جو لوئی بھیر اس کا علاقہ آ جاتا ہے. اس میں بس بندوقوں والے بیٹھے ہوئے ہیں اور یہیں سے جو انسان آئی ہے اس کو لاشیں چاہیے. پھر یہی پلان ہے نا، ایک نقشہ دیا گیا ہے کہ جناب اس راستے سے نکلیں گے آپ، اسلام آباد میں انٹر ہوں گے اور یہ کہیں گے کہ ہم تو جا رہے ہیں F9 پارک کی طرف، F11 کی طرف. تو سارے یہ مطلب بہت بھیانک پروگرام، بہت ہی بھیانک پروگرام. اللہ تعالیٰ رحم کرے گی. لیکن کیا اس کو اسلام آباد کے اندر یہ ساری سازش سامنے آ گئی؟ تکلیف ہو رہی ہے جی. اللہ پاک بہتری کا معاملہ کرے. اللہ حافظ.